वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इस्टेब्लिशमेंट के साथ कैसे ताल्लुकात हैं? अभी तक जो इत्तला चलती रही है उसको हम एक पेज कहते हैं, यानी दोनों इंतज़ामी अमूर को चलाने वाले और सियासी अमूर को चलाने वाले एक ही पेज पर हैं। मौजूदा हालात के तनाज़र में हम आपको बता सकते हैं कि पेज तो एक ही है, लेकिन इस पेज के ऊपर एक दरमियान में लाइन खिंच गई है और कॉलम दो बन गए हैं, और दोनों कॉलम्स के अंदर जो तहरीर है वो आपको मुख्तलिफ नज़र आती है। आइए आपको बताते हैं कि हमारे तज्ज़िये के मुताबिक मौजूदा हालात में एक पेज की कैफियत क्या है। एक पेज के दरमियान में लाइन लगी हुई है, पेज एक ही है, पेज के दरमियान में लाइन लगी हुई है, एक तरफ लिखा हुआ है इस्टेब्लिशमेंट, दूसरी तरफ लिखा हुआ है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान। इस्टेब्लिशमेंट कहती है डायलॉग करना चाहिए, इमरान खान कहते हैं डायलॉग नहीं करना चाहिए। इस्टेब्लिशमेंट कहती है कि दरमियाना रास्ता निकालें, दरमियाना रास्ता जो है वो खैर का रास्ता है और इससे फसाद कम होगा। इमरान खान कहते हैं कि एक ही रास्ता है और वो रास्ता बनी गला की तरफ से होकर जाता है, इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर कोई और सियासी रास्ता काबिल कबूल नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट कहती है कि मुल्क चलाना है और इज्तमाई तौर पर इस मुल्क के मसाइल हल करने हैं। इमरान खान कहते हैं कि मुल्क चलाना है लेकिन सिर्फ मैंने चलाना है। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से एक आवाज़ आती है कि मुआशी हालात ख़राब हैं और मुआशी हालात की ख़राबी की वजह से पाकिस्तान के दिफा के ऊपर बराह रास्त असर पड़ता है, और अगर वैसे भी मईशत ना चल रही हो तो दिफाई मामलात भले पैसे से आप कितने भी तय करने की कोशिश करें, अमूमी तौर पर पाकिस्तान वल्नरेबल ममालिक की कैटेगरी के अंदर आता है। इमरान खान कहते हैं कि दिफा के ऊपर पैसे तो मैं बढ़ाता रहूँगा, लेकिन मईशत हम ठीक हैंडल कर रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता आप देखिएगा ये हालात ठीक हो जाएंगे। आहिस्ता आहिस्ता कितने सालों के अंदर हालात ठीक होंगे, इसके ऊपर इमरान खान कोई डेट नहीं बताते हैं। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आवाज़ आती है कि पंजाब ख़राब है, बुज़दार साहब जो हैं वो पंजाब को नहीं संभाल पाते, पाकिस्तान की आबादी का आधा हिस्सा है, सियासी तौर पर अहम तरीन सूबा है, यहाँ से जो मॉडल बनता है वो हुकूमतों के बनने या बिगड़ने के अंदर बहुत बड़ा किरदार अदा करता है। इमरान खान कहते हैं कि काम पंजाब के अंदर ज़बरदस्त चल रहा है, बुज़दार साहब बेहतरीन काम कर रहे हैं, और अगरचे बुज़दार साहब को मेरे घर से कंट्रोल किया जाता है लेकिन फिर भी इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। सारी दुनिया के अंदर घर से बहुत सारी सियासत कंट्रोल होती है, अगर मेरे घर से सियासत कंट्रोल हो रही है तो क्या इसमें मज़ायका है। तब्दीलियाँ हो रही हैं ब्यूरोक्रेसी के अंदर, तो पहले कैसे तब्दीलियाँ होती थी, काम ठीक चल रहा है पंजाब के अंदर, हमें बुज़दार साहब को निकालने की ज़रूरत नहीं है। एक आवाज़ आती है कि चंद मुशरान और वज़ीर काम नहीं कर रहे। वज़ीर-ए-आज़म साहब फरमाते हैं कि हाँ मैं इसको सुपरवाइज़ कर रहा हूँ, लेकिन काम सारे ठीक ही कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर काम का मयार ऐसा ही है जैसा कि आपको नज़र आता है, और हम इनकी बागें खींचेंगे और इनको रस्ते के ऊपर रखेंगे और ये काम ठीक करने लग जाएंगे। कोई बड़ी रद्दोबदल करने की, तब्दीली करने की मुझे ज़रूरत नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आवाज़ उठाती है कि दिफाई और ख़ारजी मामलात बड़े संजीदा और नाजुक मोड़ के ऊपर खड़े हैं, इमरान खान की हुकूमत को आवाज़ उठानी चाहिए। वो कहते हैं कि अगर आप बुलाएंगे तो मैं आ जाऊंगा, लेकिन हर मामले के ऊपर मैं आवाज़ नहीं उठा सकता। इस्टेब्लिशमेंट खुद किस मर्ज़ की दवा है, इसको ये मामला तय करने हैं। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आवाज़ आती है कि कारकर्दगी को बढ़ाना चाहिए, क्योंकि पब्लिक परसेप्शन जो है इस हुकूमत के बारे में वो ठीक नहीं है, तो मजमूई तौर पर कारकर्दगी जो है गवर्नेंस के बारे में उसके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। ये जो आप कभी कभी एदाद शुमार भिजवाते हैं वो किसी को मुतासर नहीं करते, अहम है लेकिन मुतासर नहीं करते, तो कारकर्दगी बढ़ानी चाहिए। इमरान खान के कॉलम में लिखा है कि मैं बहुत मेहनत करता हूँ और मैं इससे ज़्यादा मेहनत नहीं कर सकता, मैं बहुत ज़्यादा दिन रात एक मैं काम कर रहा हूँ। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आवाज़ आती है कि अगले इंतखाबात सबको साथ लेकर होंगे तो तब इंतखाबात की लिजिटमेसी बनेगी। इमरान खान कहते हैं कि सबको फारिग करेंगे और उसके बाद जो इंतखाबात होंगे वो काबिल कबूल होंगे, ऐसे इंतखाबात जिसके अंदर हर जगह से मेरी जमात का ही नाम हो, और बाकी जमातें चूँकि करप्ट लोगों पर मुश्तमिल हैं, वो फारिग लोगों पर मुश्तमिल हैं, उनको निकाल बाहर करना चाहिए। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आवाज़ आती है कि फ़ौजी सरबराह को सांस लेने दें, उनको ब्रीदिंग स्पेस फ्राहम करें। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ऐसे हो रहा है कि सिविलियन हुकूमत का बार जो है
وہ فوجی سربراہ کو اٹھانا پڑ رہا ہے۔ عمران خان کہتے ہیں کہ سانجے دکھ ہیں اور سانجی خوشیاں ہیں، دکھ بھی اکٹھے اٹھانے ہوں گے اور خوشیاں بھی اکٹھی اٹھانی ہوں گی۔ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آواز آتی ہے کہ ISI کے چیف کو سانس لینے دیں، دنیا میں اور بھی کام کرنے کو ہے، پاکستان چلانا ہے، ہر طرف سے پاکستان گھرا ہوا ہے دشمنوں کے اندر، دہشت گردی دوبارہ سے سر اٹھا رہی ہے، افغانستان کا معاملہ جو ہے وہ کسی مثبت کروٹ نہیں بیٹھ رہا اس کا اونٹ، گلف کے اندر جو ہمارے تعلقات ہیں ممالک کے ساتھ وہ خرابی کی طرف مائل ہیں، بائیڈن آ گیا ہے، نئی تبدیلی آ گئی ہے، اس کے بعد مشرق وسطیٰ بھی تبدیل ہو جائے گا، ساؤتھ ایشیا کے اندر ہندوستان کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت خراب ہیں، جنگ ہم نہیں کرنا چاہتے، ہندوستان کی دھمکیوں سے مروب بھی نہیں ہونا چاہتے، تو بہت بڑا اسٹریٹجک میپ جو ہے اس کو ISI کے چیف نے ٹیکل کرنا ہوتا ہے، تو ان کو سانس لینے دیں۔ حکومت کی طرف سے آواز آتی ہے کہ سانجے دکھ ہیں اور خوشیاں بھی سانجی ہیں، وہی آواز جو آرمی چیف کے حوالے سے آتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آواز آتی ہے کہ اور بھی غم ہیں تیرے سوا، ہمیں اور بھی کام کرنے ہیں، اور بھی لوگ ہیں پاکستان کے اندر۔ عمران خان کی طرف سے آواز آتی ہے کہ میرے سوا جہاں میں رکھا کیا ہے۔ یہ پیج ایک ہی ہے، کالم اس کے دو بن چکے ہیں۔ یہ نہ سمجھا جائے کہ اسٹیبلشمنٹ جو PDM کا خیال ہے کسی وقت عمران خان کو دھکا دے کر نکالنے والی ہے، اور ایسا اگر کوئی کام ہے بھی تو بطور صحافی میں تو اس کو بالکل سپورٹ نہیں کروں گا کہ اسٹیبلشمنٹ کی سیاسی انٹرونشنز کو اگر ہم نظریہ ضرورت کے تحت انڈورس کرنے لگ جائیں تو پھر تو بات بنے گی نہیں، لیکن نظام کو لیول پلینگ فیلڈ پر بھی لے کر آنا ہے۔ تو یہ نہ سمجھا جائے کہ اسٹیبلشمنٹ ویسے بھی عمران خان کو دھکا دے کر نکالنے والی، ایسا کچھ نہیں ہونے کا۔ پیج بھی ایک ہی ہے، دونوں ایک ہی پیج کے اوپر آپ کو کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں، ایک پیج کے اندر بہرحال آپ کو کالم دو بنتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ میں آپ کو بتا دوں وہ یہ ہے کہ اس تمام کالم کے اندر اگر کوئی اہم ترین جو چیز سامنے آتی ہے وہ یہ کہ جو حکومت کی ناقص کارکردگی ہے اس کا بوجھ تمام کا تمام اسٹیبلشمنٹ کو اٹھانا پڑ رہا ہے، اور اب یہ معاملہ PDM کی قیادت تک محدود نہیں ہے۔ عمران خان کی حکومت کا یہ بیانیہ ہے، عمران خان خود یہ اسٹیٹمنٹس دیتے ہیں کہ پاکستان کے اندر وہ تمام کرپٹ لوگ جو مجھ سے NRO لینا چاہتے ہیں وہ فوج کو کہہ رہے ہیں کہ آپ عمران خان کو نکال دیں، اور وہ مجھ پر دباؤ ڈال رہے ہیں، تو اس کے اندر وہ PDM کی تمام جماعتوں کو شامل کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی PDM کے ساتھ نہیں کھڑی، جماعت اسلامی ان تمام الزامات کا حصہ بھی نہیں ہے جو عمران خان PDM کے تمام کمپوننٹس کے اوپر لگاتے ہیں۔ جماعت اسلامی نے PDM سے اجتناب برتا، ان کے JUI کے ساتھ بھی تعلقات خراب ہیں، ان کے پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی تعلقات خراب ہیں، سیاسی طور پر کمپٹیشن کی میں بات کر رہا ہوں۔ PMLN کے ساتھ بھی نہیں کھڑے، جو پشتون نیشنلسٹ ہیں ان سے وہ پرے کھڑے ہوتے ہیں، جو بلوچ نیشنلسٹ ہیں ان سے وہ پرے کھڑے ہوتے ہیں۔ جماعت اسلامی بھی احتجاج وہی کر رہی ہے جو PDM کر رہی ہے، اپنے انڈیپینڈنٹ پلیٹ فارم سے کر رہی ہے، اور جماعت اسلامی کے سربراہ سراج الحق صاحب کا جو بیان میں آپ کو ابھی سنواؤں گا، یہ سخت ترین بیان ہے جو ابھی تک عمران خان کی حکومت کے بارے میں آیا، اور اس کے اندر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی رگیدا۔ یہ جو بیانیہ ہے یہ PDM تک اب محدود نہیں ہے۔ ایسی جماعتیں جو اپنی علیحدہ شناخت رکھتی ہیں، علیحدہ نظریہ رکھتی ہیں، اور عمران خان کے کسی الزام کی زد میں نہیں آتی، ان کے سربراہان بھی اب یہی بات کر رہے ہیں۔ سراج الحق صاحب کا بیان سنیے گا جس کے اوپر میں STH کا اختتام کرتا ہوں، یہ آپ کو بتاتے ہوئے کہ پیج ایک ہی ہے، کالم دو بن گئے ہیں۔ فوج پوری قوم کی ہے، یہ کسی PTI حکومت کی نہیں ہے، اس لیے جب میں مشورہ دیتا ہوں تو عمران خان کہتے ہیں جو پاپا بہت غصے میں ہے، کہتے ہیں پاپا بہت غصے میں ہے، کہ پاپا آج بڑے غصے میں ہے، کہ جب لوگ جلسے میں بات کرتے ہیں ان کے بارے میں کہتا ہوں پاپا غصے میں ہے، لیکن وہ تمہاری نالائقی پر غصے میں ہے، تمہاری نااہلی پر غصے میں ہے، کہ میں نے 900 دن تمہیں سپورٹ کیا، لیکن نالائق 900 دن تو بچہ بھی اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کر دوڑنا شروع کر دیتے ہیں، اب بھی آپ گھٹنوں کے بل چلتے ہیں۔ پاپا تمہارے اوپر غصے پر ہے کہ آپ نے اپنے کو بھی تباہ کیا،
اور ہماری ساکھ کو بھی نقصان پہنچایا.